तो दोस्तों, बिल्ली थैले से बाहर आ चुकी है। शाम के अंदर जिस यसमैन को लाक कर बिठाया गया था, अब ऐसा लग रहा है कि वो वक्त आ चुका है कि उसी यसमैन से अपनी मर्जी के फैसले बहुत तेजी के साथ लेने हैं और उसका काम फकत दस्तखत करना ही होगा। ये बात मैं इसलिए कर रहा हूं कि पेरिस के अंदर कुछ मुलाकातें हुई हैं जो इन तमाम चीजों को इंडिकेट कर रही हैं, और इसके अंदर सऊदी अरब और तुर्की का जो किरदार है वो बड़ा खुलकर और वाजे और मजीद नुमाया हो गया है। ये पूरी खबर क्या है आज के इस व्लॉग में आपके सामने रखेंगे। अस्सलाम वालेकुम। आज तारीख है 20 अगस्त 2025 और मैं हूं रजा अब्बास। फ्रांस 24 मीडिया आउटलेट हो, राइटर्स हो, द गार्डियन हो, ये तमाम बैन अल-अक़वामी मीडिया आउटलेट्स एक खबर को रिपोर्ट कर रहे हैं जिसमें बताया जा रहा है कि सीरिया इसराइल होल्ड यूएस मीडिएटेड टॉक्स इन पेरिस ऑन रीजनल डी एस्केलेशन। ये पहली बार हुआ है कि शाम और इसराइली वफ़द के माबैन मुलाकात हुई है। शाम की जानिब से इस वफ़द को लीड किया है उनके वज़ीर ख़ारजा अल शिबानी ने, और ये मुलाकात जो ऑर्गेनाइज़ करवाई है वो अमेरिका की जानिब से ऑर्गेनाइज़ करवाई गई है, और अमेरिका की जानिब से एक सालिसी का किरदार अदा किया गया है कि शाम और इसराइली वफ़द आपस में मिले। क्या इससे पहले भी दोनों ममालिक के माबैन मुलाकातें हुई हैं? जी हाँ, बिल्कुल हुई हैं, लेकिन अवाम की तरफ से एक रिएक्शन ना आए, इस चीज़ को छुपाने के लिए गैर एलानिया ही रखा गया इन मुलाकातों को शाम की साइड से, और शाम ने कभी भी इसराइल के साथ बरहरास मुलाकातों को ऑन नहीं किया। इससे पहले हम आपको तवातुर के साथ बता चुके हैं कि आज़रबाईजान के अंदर भी एक वफ़द, शाम का वफ़द इसराइली वफ़द से मुलाकात कर चुका है। तुर्की की सालिसी के अंदर अबू ज़हबी के अंदर भी मुलाकात ये कर चुका है, लेकिन ये पहली मुलाकात है जिसे आप ये कह सकते हैं कि सरकारी सतह के ऊपर खुद शाम ने एक्सेप्ट किया है कि जी हाँ, हमारे इसराइल के साथ बरहरास मुलाकात और उनके साथ जो मामलात हैं, मुकालमा है, वो जारी व सारी है। आखिर होना क्या है? क्या इसराइल को तस्लीम करने जा रहा है शाम? क्या अब्राहम अकॉर्ड में शामिल होने जा रहा है शाम? ये पूरी खबर क्या है? तो इस खबर के मुताबिक ये जो तमाम जो मैंने अभी सामने रखी हैं आपके, इस खबर के मुताबिक ये बताया जा रहा है कि शाम ये चाहता है कि अल सवीदा जैसे या गोलान हाइट्स जैसे जो तनाज़ात हैं इसराइल के साथ शाम के बरहरास जो चलते हुए आ रहे हैं, उनका कोई ना कोई एक फाइनल जो हल है उसको निकाल लिया जाए। फाइनल हल क्या है? शाम ये चाहता है कि 1974 के अंदर जो गोलान हाइट्स वाला एक एग्रीमेंट हुआ था, जिसके अंदर अक़वाम मुत्तहिदा के तहत इस एरिया को बफर जोन करार दे दिया गया था, और वहाँ पर अक़वाम मुत्तहिदा के अमन दस्ते हैं वो आकर यहाँ पर आबाद हो गए थे, वहाँ पर उन्होंने सिक्योरिटी को संभाला था। तो वैसे ही कुछ जो मामला है वो इस बार भी हो जाए, लेकिन इसराइल की जानिब से इसराइली हुकाम बैक टू बैक ऐसे बयान दे चुके हैं कि गोलान हाइट्स के ऊपर तो बात कोई भी नहीं होगी, अलबत्ता इससे आगे ही की बात होगी। गोलान हाइट्स जो है वो किसी सूरत इसराइल जो है वो रिटर्न करने के लिए तैयार नहीं है, और गालिबन मुमकिन तौर के पर एक तरजीह के तौर पर मैं ये बात सामने रख रहा हूँ कि गालिबन लगता भी ये है कि इन मुलाकातों के अंदर भी इसराइल की जानिब से बड़ा कैटेगोरिकली ये कह दिया गया होगा कि हम गोलान हाइट्स तो देने के लिए किसी भी सूरत तैयार नहीं है, और ना ही वहाँ पर हम बफर जोन बनाना चाहते हैं, क्योंकि गोलान हाइट्स की जो तस्वीराती तौर के ऊपर दोस्तों जो अहमियत है ना, आप ये समझिए उर्दन, आप ये समझिए कि तुर्की खुद, लेबनान, शाम, ये वो तमाम ममालिक हैं जो बड़ी आसानी के साथ रसाई में आ जाते हैं या फिर नज़र में आ जाते हैं गोलान हाइट्स से। तो आप इससे अंदाज़ा लगाइए कि कितनी अहमियत की हामिल है गोलान हाइट्स, और फिर जो कुदरती वसाइल से भरपूर है वो एक अलहदा बात है, लेकिन तस्वीराती तौर के ऊपर गोलान हाइट्स कभी भी इसराइल नहीं छोड़ना चाहेगा। इसीलिए इसराइल ये कैटेगोरिकली कह चुका है कि गोलान हाइट्स लेने, वापस करने, इस मामले के ऊपर तो किसी सूरत कोई बात हम करने के लिए तैयार ही नहीं है। इससे आगे कुछ बात करनी है तो ज़रूर कीजिए। अब मामला यह है कि शाम ये चाहता है कि अल सवीदा के अंदर भी जो मामलात हैं, इसराइल के साथ जो तनाज़ात छिड़ते हुए आ रहे हैं, उनके ऊपर एक पेज के ऊपर आ जाएं दोनों ममालिक। ये याद रखें कि शाम की जानिब से इसराइल को बतौर रियासत तस्लीम नहीं किया गया। अब ये मुलाकातें हो रही हैं, और मुलाकातों के अंदर शाम ये कह रहा है, मुतालबात रख रहा है कि अल सवीदा के अंदर जो तनाज़ात चल रहे हैं, इसराइल वहाँ से हमारे साथ उस मामले के ऊपर इत्तफाक कर ले, और हम दोनों ममालिक बेहतर तौर के ऊपर हम आगे भी चल सकते हैं। अब इसमें मैं पाकिस्तानी मीडिया को रिपोर्ट कर रहा हूँ, पाकिस्तान के जियो न्यूज़ को रिपोर्ट कर रहा हूँ कि उन्होंने भी अमेरिकी मीडिया के दावे से ये खबर चलाई थी बहुत पहले, जिसमें बताया गया था कि शाम के जो सदर हैं, जिन्हें अहमद अल शरा भी कहा जाता है, अल जुलानी भी कहा जाता है, उन्होंने ये दिलचस्पी का इज़हार किया है कि वो इसराइल के साथ अपने ताल्लुकात को नॉर्मलाइज़ करना चाहते हैं, लेकिन एक अवामी प्रेशर है तो थोड़ा वक्त लगेगा ग्राउंड बनाने में। ये मैं जियो न्यूज़ को रिपोर्ट कर रहा हूँ। जियो न्यूज़ ने अमेरिकी मीडिया से मुतल्लिक ये दावा किया गया था कि ऐसी ये खबर सामने आई है। अब शाम इसको बरहरास सरकारी सतह के पर ऑन करता है या नहीं करता, इस हवाले से तो वाज़ेह कोई चीज़ हमारे सामने नहीं है। अलबत्ता
یہ ضرور موجود ہے کہ دونوں ممالک کے مابین ملاقاتیں جاری و ساری ہیں، لیکن اس کے اندر، ان ملاقاتوں کے اندر ایک اور چیز بھی شامل ہے۔ وہ یہ چیز شامل ہے کہ اسرائیل یہ چاہتا ہے کہ شام کے اندر سے ایران کی جو مداخلت ہے وہ مکمل طور پر ختم ہو جائے، اور موجودہ جو سیٹ اپ ہے یہ ہمیں یقین دہانی کروائے کہ یہ کسی بھی صورت ایران کے لیے ایک سازگار ماحول یہ پرووائڈ نہیں کریں گے۔ کل یا پرسوں غالباً یہ خبر بھی سامنے آئی تھی کہ لبنان میں کچھ سامان جانا تھا، اور ممکنہ طور کے اوپر بتایا یہ جا رہا تھا کہ وہ اسرائیل ایران سے ہو کر جانا تھا شام، اور شام سے ہو کر آگے لبنان جانا تھا، لیکن اس پوری کھیپ کو پکڑ لیا، جو شام کی جو اپنی افواج ہیں ان کی جانب سے پکڑ لیا گیا، اور جو کہ اس بات کا بھی ثبوت ہے کہ جو اسرائیل مطالبہ کر رہا ہے کہ شام جو ہے وہ ایک پراکسی کا کردار ادا نہیں کرے گا ایران کے لیے، اس بات کو بھی یقینی بنایا جائے گا۔ تو یہ شام کی طرف سے ایک عملی طور کے اوپر ایسی کاروائیاں بھی ایک کمٹمنٹ کے طور کے اوپر ہمیں سامنے آتی ہوئی نظر آ رہی ہیں۔ دوسری بات یہ ہے کہ امریکہ یہ چاہتا ہے کہ شام اور اسرائیل کے درمیان تعلقات نارمل ہو جائیں، اور کم از کم اسرائیل کو شام کے حوالے سے جو خطرہ ہے وہ کسی بھی قسم کا کوئی باقی نہ رہے، اور اسی لیے اس ملاقات کو ارینج کروایا گیا ہے تاکہ دونوں ممالک براہ راست بیٹھ کر اپنے اپنے جو تحفظات ہیں انہیں دور کر لیں، اور دونوں ممالک مستقبل میں آگے بڑھیں، اور ایک ابراہم اکارڈ میں بھی ممکنہ طور کے پر شامل ہو جائیں، اور تاکہ اس خطے کے اندر، مڈل ایسٹ کے اندر جو ٹینشن ہے، اور ان ٹینشن کے اندر اسرائیل کے لیے جو ایک سیریا ٹینشن ہے وہ ہمیشہ ہمیشہ کے لیے ختم ہو جائے۔ تو یہ ملاقاتیں اس لیے بھی آپ کو کروائی بھی جا رہی ہیں۔ اب آپ کو یہ یاد ہوگا، اب اس کردار کے اوپر بھی ہم بات کر لیتے ہیں، کیا یہ جو ملاقاتیں ہو رہی ہیں کیا اس کے اندر سعودی عرب اور ترکی شامل نہیں ہیں؟ تو یہ آپ کو یاد ہوگا کہ امریکی صدر ڈونلڈ ٹرمپ کی جانب سے جو مشرق وسطیٰ کا عرب ممالک کا دورہ کیا گیا تھا، اس کے اندر جب وہ سعودی عرب آئے اور انہوں نے ایک تقریب کے دوران بڑے اس کو کھلے الفاظ کے اندر کہا کہ ہم شام سے امریکی پابندی ہٹانے جا رہے ہیں، محمد بن سلمان جو ولی عہد ہیں انہوں نے کھڑے ہو کر اس فیصلے کو، امریکی صدر ڈونلڈ ٹرمپ کے اس فیصلے کو بڑا سراہا، اور پھر ایک کمرے کے اندر ملاقات بھی ہوئی احمد الشرا، امریکی صدر ڈونلڈ ٹرمپ اور محمد بن سلمان کی بھی۔ تو اس سے متعلق یہ کہا جا رہا ہے کہ احمد الشرا جو ایک ایک قدم اٹھاتے ہیں کہ انہیں کیا کرنا چاہیے کیا نہیں کرنا چاہیے، وہ محمد بن سلمان سے گائیڈلائنس لیتے ہیں اور ترکی سے لیتے ہیں، کیونکہ یہ دونوں ممالک ان کی پشت پر آپ کو کھڑے ہوئے نظر آتے ہیں۔ تو یہ ممکن ہی نہیں ہے کہ یہ جو ملاقاتیں پیرس کے اندر ہو رہی ہیں شام اور اسرائیل کے وفد کے مابین، اس کے اندر سعودی عرب اعتماد میں نہیں ہوگا یا ترکی اس کا کوئی کردار نہیں ہوگا۔ یقیناً احمد الشرا نے دونوں ممالک کو بھی اعتماد میں لیا ہوگا، اور ان کی مکمل طور کے پر سپورٹ بھی آپ کو سفارتی سطح کے اندر بھی شامل ہوگی۔ اب دیکھنا یہ ہے کہ یہ معاملہ آگے بڑھتا ہوا کس انداز میں آئے گا۔ اب اس سے جڑی جو بھی اپڈیٹس ہوں گی آپ کے سامنے رکھیں گے، لیکن ایک سوال جس کا جواب آپ نے ضرور دینا ہے کمنٹس میں، وہ یہ کہ آپ کو لگتا ہے کہ مستقبل میں شام باقاعدہ طور کے پر اسرائیل کو تسلیم کر سکتا ہے، ابراہم اکارڈ کے اندر شامل ہو سکتا ہے، اور اگر ایسا ہو سکتا ہے تو یہ دیگر جو اسلامی ملک ہیں ان کے لیے کیا پیغام ہوگا؟ اور ایسے میں سعودی عرب اور ترکی، جس کا میں بار بار بات کر رہا ہوں، جن کی مرضی کے بغیر احمد الشرا جو شام کے بوری صدر ہیں وہ کچھ کرتے نہیں ہیں، تو کیا یہ تسلیم کر لیا جائے کہ پھر آئندہ نمبر سعودی عرب اور ترکی کا بھی آ سکتا ہے، اور ایران کے اوپر اس کے کیا اثرات پڑ سکتے ہیں؟ یہ وہ تمام سوالات ہیں، ان کا جو جواب ہے یا رائے ہے وہ میں ضرور آپ کی کمنٹ میں لینا چاہوں گا، اور ویڈیو کو لائک کیجیے گا، دوستوں تک شیئر کیجیے گا، اور چینل کو سبسکرائب